अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स और अजीज़ अतिबा करام, हेल्थ एंड ब्यूटी चैनल पर खुश आमदीद। आज हम आपको एक नुस्खा पेश कर रहे हैं कि जो वो लोग कि जिनके बेऔलादी होती है और उसके स्पर्म बिल्कुल ज़ीरो होते हैं, या वो लोग कि जिनके स्पर्म होते हैं लेकिन उनमें एक्टिविटी नहीं होती, मोटिलिटी नहीं होती या बहुत कम होती है, उनमें हरकत नहीं होती, तो उसके लिए नुस्खा है जनाब अक्सीरी कुश्ता अकीक। तो सबसे पहले ऐसा करना है कि अकीक सुर्ख की टुकड़ी लेनी है 25 ग्राम की, जो छोटे छोटे टुकड़े होते हैं 25 ग्राम। तो कोई भी टुकड़ा जो है वो 3 या 4 रत्ती से ज़्यादा ना हो। कलमी शोरा मुसफ़ा लेना है 25 ग्राम, नौशादर ठीकरी 25 ग्राम, सुहागा सफ़ेद जो कि कांच जैसा शफाफ हो, सुहागा सफ़ेद 25 ग्राम, सिम्बल फार सफ़ेद जो कि कांच जैसा शफाफ हो, वो भी 25 ग्राम। आप तरकीबें तैयारी सुन लें। चाय वाला एक बड़ा कप लें जिसमें ये सारी अद्वियात उसमें आ जाए। उस कप को संपट कर लें। ये संपट का लफ्ज़ मैं इसका तर्जुमा नहीं बताऊंगा क्योंकि ये नुस्खा ही उन लोगों के लिए है कि जो कामल अतिबा कराम हैं, जो ये नुस्खा बनाने की अहलियत रखते हैं। ये अनाड़ी लोग इस नुस्खा से दूर रहें। तो उसको संपट कर लें। अब माँ सवाए अकीक के बाकी तमाम अद्वियात को पाउडर करें और ये आधा पाउडर कप में नीचे बिछा दें। उस पर अकीक के टुकड़े थोड़े थोड़े फासले पे चुन दें और ऊपर बकिया आधा पाउडर डाल दें और दबा कर उसको बराबर करें और उसको अच्छी तरह ढकना लगा के उसके ऊपर गिल हिकमत करें और तार भी लपेट दें और उसके ऊपर गिल हिकमत करें। अब एक 3 बाई 3 फुट का घड़ा खोदना है जो कि 3 फुट चौड़ा और 3 फुट गहरा हो, और उसमें 4 किलो उपले बिछा दें और उन पर कप रखें। ये जो आपने गिल हिकमत किया वो कप है उसके ऊपर रखें और बाकी 4 किलो उपले उसके ऊपर जो है ना बिछा दें। यानी उपलों के भी दरमियान में ये कप रखना है आपने, और भड़के की आग लगा दें। आग जलती रहेगी, इसको काफ़ी टाइम लगेगा। जब आग ठंडी हो तो ये कम से कम 2 दिन इस आग को ठंडा होने में लगते हैं, कम से कम 2 दिन, 2.5 दिन भी लग जाते हैं बाज़ औक़ात। तो जब आग ठंडी हो जाए तो उसमें से कप निकालें और उसको खोल के देखें तो अकीक जो है उसमें ऑक्साइड हो चुका होगा, यानी कि वो कुश्ता हो चुका होगा। अब अकीक वही होगा लेकिन बाकी अद्विया जो हमने 25-25 ग्राम ली थी वो दोबारा वही मिकदार में दवाइयाँ उतनी ही और लेनी है, वही वाली जिसमें आपको मैंने बताया था कि सुहागा, सिमरफार, नौशादर ठीकरी, कलमी शोरा, ये जो चारों चीज़ें हैं ये दोबारा फिर लेनी है उसी मिकदार में। और बाकी अद्विया लेकर उसी तरह दोबारा फिर उसको आग दें, यानी वही अकीक दोबारा फिर वो अद्विया प्याली में आधी नीचे अद्विया रखें, वो अद्विया का पाउडर ऊपर अकीक चुन दें और फिर ऊपर अद्विया डाल के उसको तार लपेट के उसको संपट भी करें और फिर गिल हिकमत भी करें। तो दोबारा फिर उसी तरह आपने जो है ये आग देनी है 8 किलो उपलों की। तो ये अमल 3 दफ़ा करें, ये अमल 3 दफ़ा पूरा करना है। अब अकीक को निकाल कर देखें तो वो पीसक हो चुका होगा, यानी पीसने के काबिल हो चुका होगा। उसे पीस लें और उसको खल कर लें और चेक करें कि पानी में हल होता है या नहीं। इन उसको पानी में डालें तो वो पानी की तह में जाके बैठ जाता है तो फिर वो भी तैयार नहीं हुआ। रेत की तरह नीचे बैठ जाए, मट्टी की तरह, तो फिर हल नहीं है। उसको पानी में हल पजीर होना चाहिए, यानी पानी में बिल्कुल वो गायब हो जाए। जैसे नमक पानी में डाले तो वो गायब हो जाता है, हल हो जाता है, इस तरह इस अकीक को भी हल होना चाहिए। तो अगर हल हो जाए तो ठीक, अगर हल ना हो तो उसको फिर वही आग वाला अमल 1 दफ़ा या 2 दफ़ा और करना पड़ेगा। तो चौथी आग में ये अकीक इंशाल्लाह ज़रूर कुश्ता हो जाता है। अब आपने जब ये पानी में सारा हल हो गया तो क्या करना है,
اس پانی میں سے جو نیچے بیٹھ گیا اس کو تو آپ نے نکال کے پھینک دینا ہے. جو پانی میں حل ہو چکا ہے وہ پانی فلٹر والا پانی جو ہے اس میں حل کرنا ہے. اس پانی کو آپ کسی اسٹیل کے برتن میں ڈال کے اس کو آگ پہ چڑھائیں گے تو پانی اڑ جائے گا, نیچے کشتہ عقیق بیٹھ جائے گا, یعنی کشتہ پھر آپ اپنا نکال لیتے ہیں پانی سے. تو یہ جو کشتہ عقیق ہے, اب آپ نے ایسا کرنا ہے کہ 5 تولہ اینٹ کلی لینی ہے اور اسے لوہے کی بالٹی میں پگھلا لیں یا لوہے کی بالٹی میں پگھلائیں اور ساتھ لوہے کا ڈنڈا ہو. اب آپ نے 2.5 تولہ جو مدرجہ بالا کشتہ عقیق کا پاؤڈر بنایا تھا اس کی چٹکی کلی کو پگھلانے کے بعد اس میں چٹکی وہ عقیق کا کشتہ ڈالیں اور ڈالتے جائیں اور لوہے کے ڈنڈے سے اس کو ہلاتے جائیں. یہ کلی خاک ہو جائے گی, یعنی پاؤڈر بن جائے گی, اور اس عمل میں 4 گھنٹے تقریباً لگ جاتے ہیں. یہ عقیق کلی کو کشتہ کر دے گا. یہ جو عقیق اور کلی کا کشتہ تیار ہو چکا ہے اس کو آپ نے خوب کھل کرنا ہے اور اس میں 1 پاؤ لیمو کا رس اور 1 پاؤ عرق گلاب سہ عطشہ اس میں ڈال کے کھل کرنا ہے اور کھل کر کے اس کو خشک کرنا ہے, یعنی کہ پانی اس میں جو عرق اور پانی جو ہے یہ اس میں جذب ہو جائے اور خشک ہو جائے. اور ٹکیا بنا کے اس جو عقیق اور کلی کا کشتہ بن گیا ہے اس میں جب یہ عرقیات اور کھل کر لیے تو اس کشتے کی آپ نے ٹکی بنا لینی ہے. ٹکی بنا کے اسے 25 کلو کی گڑے میں آگ دینی ہے. یہ پھول کر کشتہ ہوگا, لیکن اتنا پھولا ہوا ہوگا کہ 1 پاؤ نظر آئے گا, اتنا پھولا ہوا ہوگا. آپ کا کشتہ عقیق اکثیری تیار ہے. مقدار خوراک اس کی ہے 1 چاول 1 پاؤ دودھ کے ساتھ دن میں 1 سے 2 بار, یعنی صبح شام بھی دے سکتے ہیں اور ایک ٹائم بھی دے سکتے ہیں. یہ مسلسل استعمال کروانا ہے. پہلے آپ نے پس سیل کا علاج کر لینا ہے. اگر اس کو منی میں انفیکشن ہے, پس سیل آ رہے ہیں تو پس سیل کو پہلے اس کا علاج الگ سے کر لیں. یہ جو نسخہ ہے جس مقصد کے لیے بتایا گیا, ان سپرمز کی موٹیلٹی کو بڑھانے کے لیے, تو ایک لاجواب اکثیری چیز ہے. اگر وہ ایزوسپرمیا کا کیس ہے اس میں بھی پس سیل بہت زیادہ ہے تو پہلے پس سیل کا علاج کر کے پھر ایزوسپرمیا کا علاج آپ اس نسخے سے کریں گے. تو انشاءاللہ یہ دوا بہت تیزی سے سپرمز کی حرکت کو یعنی موٹیلٹی کو بڑھا دیتی ہے. یہی کشتہ عقیق, اس کا اگر آپ ایک مزید عمل کر لیں تو پھر آپ کو پس سیل کی الگ علاج نہیں کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. یہی دوائی پس سیل پر بھی کام کرے گی. اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ یہی کشتہ عقیق بغیر کلی والا, یعنی کلی کے پہلے جو ہم نے کشتہ عقیق تیار کیا تھا وہ آپ نے لینا ہے اور 1 تولہ اور گندک آملہ سار 1 تولہ, ان کو خوب کھل کریں اور ریت جنتر پر چھوٹے چھوٹے تشویے دیں کہ گندک میلٹ نہ ہونے پائے, گندک پگھلنے نہ پائے. 8ویں تشویے تک گندک جو ہے وہ شعلہ بند ہو جائے گی. پھر اس کو کھل کر کے کروسیبل کھٹالی میں بند کریں اور آدھا کلو اپلوں کی بے دودھ آگ دیں. یہ گندک اور عقیق باوزن برنگے سفید کشتہ ہوں گے اور عقیق باوزن برنگے سفید کشتہ ہوگا, یعنی یہ گندک اور عقیق کا سفید کشتہ ہو جائے گا. اب یہ دوا پس سیلز اور موٹیلٹی دونوں مسائل پر کافی و شافی ہوگی انشاءاللہ. یہ نسخہ جو ہمیں بھیجا ہے اور اس کی جو تحقیق کی ہے اور پیشکش ہے استاد الاطباء حکیم بابا نعیم حیدر, وائس چیئرمین شعبہ کشتہ سازی, یونیفیکیشن طبی فاؤنڈیشن پاکستان. یہ انہوں نے نسخہ بھیجا جو ہمارے ہیلتھ اینڈ بیوٹی چینل کے ویورز کے لیے. تو جو اطباء کرام ہیں, جو اس قابل ہیں, جو کشتہ ساز ہیں, وہ یہ نسخہ بنائیں. اور اگر کوئی اس کا اہل نہیں ہے تو وہ کسی طبیب سے بنا ہوا منگوا سکتا ہے, ہم سے بھی بنا ہوا منگوا سکتا ہے. میرا موبائل نمبر آپ نوٹ فرما لیں, حکیم ڈاکٹر سید رضوان شاہ گیلانی, 0345 55 80471 0345 55 80 471. تو اس کے ساتھ ہی اجازت, والسلام.